अस्सलाम वालेकुम सबको। आज हम एक दिलचस्प मौजू पर बात करने जा रहे हैं, रमज़ान। हम में से ज़्यादातर लोग इसे भूख और प्यास से जोड़ते हैं, लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि जब हम खाना छोड़ते हैं तो हमारे दिमाग के अंदर क्या चल रहा होता है? वही दिमाग जो हमें सोचना सिखाता है, फैसले करवाता है और गुस्सा दिलाता है, और खुशी भी वहीं से जन्म लेती है। आज हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि दीन यानी रूहानियत भी और साइंस भी दोनों इस बात को मानते हैं कि रोज़ा इंसान के दिमाग और एहसासात पर गहरा असर डालता है और इन्हें आहिस्ता आहिस्ता बेहतर बना देता है। हम बात करेंगे कि रोज़ा दिमाग की ताकत कैसे बढ़ाता है, स्ट्रेस और गुस्से को कम कैसे करता है, फोकस, याददाश्त और सुकून खुदी तौर पर कैसे बेहतर हो जाते हैं। तो आएं इस रूहानी और साइंसी सफ़र का आगाज़ करते हैं। हम जानेंगे कि रोज़ा दिमाग को कैसे ज़्यादा ताकतवर बनाता है, इमोशंस को कैसे कंट्रोल में लाता है, स्ट्रेस को कैसे खामोशी से हील करता है। हम 4 ऐसे राज खोलने वाले हैं जो इस्लाम ने सदियों पहले सिखा दिए थे और साइंस आकर आज इन्हें मान रही है। पॉइंट नंबर 1, दिमाग के केमिकल्स और रोज़े का ताल्लुक। आइए शुरू करते हैं इस लम्हे से जब आप रोज़ा रखना शुरू करते हैं। जैसे ही रोज़ा शुरू होता है तो सबसे पहली तब्दीली हमारे मैदे में नहीं बल्कि हमारे दिमाग में आती है। खाना खाने के चंद घंटों बाद ऐसा लगता है जैसे दिमाग के अंदर एक स्विच ऑन हो जाता है और फ़ायदेमंद केमिकल्स की एक पूरी चेन चल पड़ती है। इनमें से एक बहुत अहम चीज़ है BDNF, यानी ब्रेन ड्राइव्ड न्यूरोट्रोफिक फैक्टर, यानी ऐसे केमिकल या प्रोटीन जो दिमाग के खुलियों को मजबूत और सेहतमंद बनाते हैं। आप BDNF को यूँ समझ लें जैसे ये दिमाग के खुलियों के लिए खाद यानी फर्टिलाइज़र हो। जब रोज़े के दौरान BDNF बढ़ता है तो ये दिमाग के न्यूरॉन्स यानी दिमाग के खुलियों की मरम्मत शुरू कर देता है और इनके आसपास के कनेक्शंस को मजबूत करता है। इसका असर हमें अपनी ज़िंदगी में साफ नजर आता है। याददाश्त बेहतर हो जाती है, चीज़ें याद रखना आसान लगने लगता है और सोच ज़्यादा साफ और वाज़ह महसूस होती है। इसीलिए आपने महसूस किया होगा कि रोज़े में कभी कभी गैर ज़रूरी ख्यालात कम हो जाते हैं, जहन किसी एक बात पर ज़्यादा देर तक टिक जाता है। सिर्फ यही नहीं, फोकस भी ज़्यादा तेज़ हो जाता है, नई चीज़ें सीखने की सलाहियत बढ़ जाती है। यूँ समझें जैसे आपने अपने दिमाग का सिस्टम आहिस्ता आहिस्ता अपग्रेड कर लिया हो। लेकिन ये तब्दीली यहाँ ख़त्म नहीं होती। रोज़ा हमारे मूड से जुड़े केमिकल्स पर भी गहरा असर डालता है, ख़ास तौर पर सेरोटोनिन और डोपामीन पर। सेरोटोनिन को आमतौर पर खुशी का हार्मोन कहा जाता है। रोज़े के दौरान जिस्म कुदरती तौर पर सेरोटोनिन की मिकदार को बेहतर बैलेंस करता है, जिससे मूड ज़्यादा बेहतर होता है, दिल हल्का महसूस होता है और ज़िंदगी को देखने का अंदाज ज़्यादा मुस्बत हो जाता है। इसी तरह डोपामीन जो मोटिवेशन और शौक से जुड़ा होता है वो भी बेहतर तरीके से रेगुलेट होता है, जिससे इंसान ज़्यादा मोटिवेटेड और जहनी तौर पर एंगेज महसूस करता है। इसीलिए साइंस ये कहती है कि फास्टिंग रोज़ा दिमाग के लिए एक कुदरती मूड अपलिफ्टिंग प्रोसेस है जो जहनी कारकर्दगी और एहसास दोनों को बेहतर बनाता है। इस्लामी नज़र से देखें तो ये सब बातें बिल्कुल फिट बैठती हैं। रोज़ा हमें सब्र और सेल्फ कंट्रोल सिखाता है। ये सिर्फ रूहानी मशक नहीं बल्कि दिमाग के लिए भी एक सेहतमंद आदत है। जब हम अपनी ख्वाहिशात को रोकना सीखते हैं तो हम अपने दिमाग के इस हिस्से को ट्रेन कर रहे होते हैं जो फैसले करने और जज्बात पर काबू रखने का जिम्मेदार होता है, जिसे साइंस प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स कहती है। यूं रूहानियत और साइंस मिलकर दिमाग में एक मुकम्मल मुस्बत तब्दीली ले आती है। ये ईमान और बायोलॉजी दोनों का एक खूबसूरत और ताकतवर मिलाप है। अब जब हम ये समझ चुके हैं कि रोज़ा दिमाग के अंदर क्या मुस्बत तब्दीलियाँ लाता है, तो आइए अब चलते हैं आज के दूसरे अहम नुक्ते की तरफ, स्ट्रेस हार्मोन और रोज़े का असर। अब बात करते हैं एक ऐसी चीज़ की जिससे आज का इंसान सबसे ज़्यादा लड़ रहा है, वो स्ट्रेस है। काम का स्ट्रेस, घर का स्ट्रेस और वो स्ट्रेस जो बगैर वजह दिल में बैठा रहता है। आज की दुनिया मुसलसल हमसे तवज्जो मांगती है और इंसान आसानी से ओवरवेल्म्ड हो जाता है, लेकिन रोज़ा इसका कुदरती हल बन जाता है। रोज़े के दौरान जिस्म स्ट्रेस को दोबारा बैलेंस करना शुरू करता है। इस स्ट्रेस का एक नाम है कोर्टिसोल, यानी स्ट्रेस हार्मोन। ये हार्मोन थोड़ी मिकदार में ज़रूरी है, लेकिन अगर ज़्यादा हो जाए तो नींद खराब, एग्जाइटी, थकन और जहनी मसाइल बढ़ जाते हैं और गुस्सा बेकाबू हो जाता है। रोज़े में है कोर्टिसोल आहिस्ता आहिस्ता कम हो जाता है। जैसे ही जिस्म को ये सिग्नल मिलता है कि अब भाग दौड़ का वक्त नहीं बल्कि सेल्फ कंट्रोल का वक्त है, वैसे ही स्ट्रेस हार्मोन नीचे आना शुरू हो जाता है। इसका असर फौरन महसूस होता है। आपने देखा होगा कि रमज़ान में दिल कुछ नरम हो जाता है, दिल पर एक सुकून सा उतर आता है, बेचैनी कम होने लगती है, बात बात पर गुस्सा नहीं आता और वो मुसलसल टेंशन जो दिल के साथ लगी रहती है आहिस्ता आहिस्ता पीछे हटने लगती है।
اور دل عبادت کی طرف مائل ہونے لگتا ہے۔ یہ صرف احساس نہیں بلکہ جسم کے اندر ہونے والی اصل تبدیلی ہوتی ہے۔ اسلامی تعلیمات بھی یہی بات کہتی ہیں کہ روزہ صرف کھانے سے رکنے کا نام نہیں بلکہ غصے سے رکنے کا نام ہے، اور جب غصہ کم ہوتا ہے تو دماغ خود بخود کام ہو جاتا ہے۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم روزے کی حالت میں گالی گلوچ مت کرو، اور اگر تمہیں کوئی شخص گالی دے تو تم کہو کہ بے شک میں روزہ دار ہوں، اور اگر تم کھڑے ہو تو بیٹھ جاؤ۔ صحیح ابن خزیمہ حدیث نمبر 1994۔ یہ صرف جملہ نہیں، یہ دماغ کو دیا گیا ایک سگنل ہے کہ آپ ری ایکشن نہیں بلکہ کنٹرول کرنا ہے۔ جب روحانی ہدایت اور جسمانی تبدیلی اکٹھی ہو جاتی ہیں تو ایموشنل بیلنس خود بخود آ جاتا ہے۔ اب نہ صرف ہم پرسکون ہوتے ہیں بلکہ دماغ کی طاقت بھی بڑھ جاتی ہے۔ آئیں اب دیکھتے ہیں کہ روزہ فوکس، یادداشت اور کریٹیوٹی کو کیسے بہتر بناتا ہے۔ عام دنوں میں ہم بار بار کھاتے ہیں، خاص طور پر میٹھا اور کاربوہائیڈریٹس، جس سے بلڈ شوگر بار بار اوپر نیچے ہوتی رہتی ہے۔ یہ اتار چڑھاؤ دماغ کو تھکا دیتا ہے، ذہن بھاری محسوس ہونے لگتا ہے اور فوکس ٹوٹنے لگتا ہے۔ یہی شوگر سپائکس دماغ کو کنفیوز کر دیتی ہیں، سوچ میں رکاوٹ ڈالتی ہیں اور تھکن بڑھا دیتی ہیں، لیکن روزے میں یہ صورتحال بدل جاتی ہے۔ روزے کے دوران دماغ کو ایک اسٹیڈی اور مسلسل فیول ملتا ہے، بغیر جھٹکوں کے اور بغیر اوور لوڈ کے۔ یہ فیول، اسٹیڈی فیول، کہاں سے آتا ہے؟ روزے میں جسم ایک نیا فیول استعمال کرنا شروع کرتا ہے۔ جسم اپنی چربی جلا کر کیٹونز بناتا ہے، یعنی ایسا فیول جو دماغ کے لیے بہت صاف اور سٹیبل ہوتا ہے۔ کیٹونز کی وجہ سے دماغ کو مسلسل اور ہموار توانائی ملتی رہتی ہے، بغیر بلڈ شوگر کے اتار چڑھاؤ کے۔ اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ فوکس لمبے وقت تک قائم رہتا ہے، یادداشت تیز ہو جاتی ہے اور تخلیقی سوچ زیادہ آسانی سے بہنے لگتی ہے۔ اسی لیے روزے میں اکثر کریٹیو آئیڈیاز زیادہ آتے ہیں اور سوچ زیادہ کلیئر محسوس ہوتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ تاریخ میں نبیوں، علماء اور مفکرین نے روزے کو گہری سوچ، علم اور انسائٹ حاصل کرنے کا ذریعہ بنایا ہے، کیونکہ جب معدہ خاموش ہوتا ہے تو دماغ بولنے لگتا ہے، اور جب جسم خاموش ہوتا ہے تو دماغ اور روح جاگ اٹھتے ہیں۔ آخر میں ہم بات کرتے ہیں غصے کی۔ غصہ انسانی جذبات میں سب سے مشکل ایموشن ہے۔ در حقیقت غصہ دماغ کا ایمرجنسی موڈ ہوتا ہے، لیکن جب یہ موڈ بار بار ایکٹیو ہو جاتا ہے تو انسان آہستہ آہستہ خود اپنا دشمن بن جاتا ہے۔ لیکن روزہ اس غصے کو بھی قابو میں لاتا ہے۔ سائنس کے مطابق روزہ سٹریس ہارمون کو کم کرتا ہے، سیروٹونین کو بہتر بیلنس میں لاتا ہے اور GABA جیسے کامنگ کیمیکلز کو بڑھا دیتا ہے۔ GABA وہ کیمیکلز ہیں جو دماغ کو بریک لگانا سکھاتے ہیں، یعنی فوراً ری ایکشن دینے کی بجائے رک کر سوچنے کی طاقت دیتے ہیں۔ اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ انسان کم ری ایکٹیو اور زیادہ سمجھدار ہو جاتا ہے۔ اس لیے اسلام کہتا ہے جو شخص روزے سے ہو وہ فحش نہ بکے، جہالت نہ کرے، اور اگر کوئی اس کو برا کہے یا اس سے لڑے تو وہ کہہ دے میں روزے سے ہوں۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 2703۔ یہ صرف الفاظ نہیں ہیں، یہ دماغ کو دیا گیا ایک طاقتور سگنل ہے کہ ابھی ری ایکشن کا نہیں بلکہ کنٹرول کا وقت ہے۔ یہی سیلف کنٹرول دماغ کو مضبوط بناتا ہے، انسان کو ایموشنلی میچیور کرتا ہے۔ روزہ اسی طاقت کی عملی ٹریننگ ہے، اور اس کا فائدہ صرف آخرت میں نہیں بلکہ اسی دنیا میں بھی ملتا ہے۔ دل کا سکون، بہتر تعلقات اور خود پر مضبوط کنٹرول۔ تو جب آپ روزہ رکھیں تو یہ یاد رکھیں کہ آپ صرف کھانا نہیں چھوڑ رہے بلکہ آپ اپنے دماغ کو خوشی، سکون اور کلیئرٹی کے لیے دوبارہ پروگرام کر رہے ہیں۔ تو اب آپ سمجھ چکے ہوں گے کہ روزہ صرف بھوک اور پیاس نہیں، یہ ایک ایسا عمل ہے جسے روحانیت نے بھی سراہا اور سائنس نے بھی مانا۔ یہ دماغ کی تھیراپی ہے، ایموشنز کی ٹریننگ ہے اور سٹریس کا سائلنٹ علاج ہے۔ روزہ موڈ کو اپلفٹ کرتا ہے، فوکس بڑھاتا ہے اور کریٹیوٹی جگاتا ہے اور غصے کو قابو میں لاتا ہے۔ اسلام نے ہمیں یہ راستہ پہلے دکھایا اور سائنس اسے آج مان رہی ہے۔ لیکن یہ سفر یہاں ختم نہیں ہوتا۔ ہم اپنی اگلی ویڈیو میں دیکھیں گے کہ روزہ ہمارے جسم کے اندر مزید کون سی حیرت انگیز تبدیلیاں لاتا ہے، دل کی صحت اور قلبی نظام کیسے بہتر ہوتا ہے، نظام ہاضمہ اور آنتوں کی اثر نو بحالی کیسے ہوتی ہے، جسمانی صفائی یعنی ڈیٹاکس اور خلیاتی مرمت کیسے ہوتی ہے، اور قوت مدافعت کس طرح مضبوط ہوتی ہے۔ اگر آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں، اور اسے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ کمنٹس میں ضرور بتائیں کہ آج آپ نے کیا نیا سیکھا۔ تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔ رمضان مبارک۔